अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल और स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, अगर हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया की तवज्जो पाकिस्तान में जारी सियासी तूफान और इमरान खान से हट चुकी हो तो असली तूफान की बात कर लें कि वो तूफान इस मौजूदा सियासी तूफान से कितना ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो सकता है, कितनी इंसानी ज़िंदगियों को निगल सकता है, कितने लाखों एकड़ ज़मीन तबाह कर सकता है, कितनी आबादी को खाकस्तर कर सकता है, उस पर भी बात कर ली जाए। इस वक्त पूरे सोशल मीडिया पे बहुत सी स्पेकुलेशंस भी इस वक्त की जा रही हैं तूफान से मुतलिक, लेकिन हम आपके लिए बिल्कुल जो ऑथेंटिक न्यूज़ है वो लेकर आए हैं कि इस वक्त तूफान पाकिस्तानी शहरों से कितना दूर है, पाकिस्तान के किन इलाकों को मुतासिर कर सकता है और किस किधर तैयारियां इस वक्त की जा चुकी हैं और किस तरह फौज मुकम्मल अलर्ट है और तमाम जो शहर हैं उनके अंदर जो अस्पताल हैं उनमें इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। और इस सारे मामले के अंदर तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि बर वक्त आपको जो मेरी वीडियोस हैं वो मिलती रहें। नाज़रीन मोहतरम, इस सारे मामले के अंदर सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पहला तूफान नहीं है। 1999 के अंदर बिल्कुल इसी तर्ज का तूफान आया था, जो बिल्कुल जिसका रूट ऐसा था, जिसकी शिद्दत ऐसी थी और उस तूफान ने नुकसान कितना पहुंचाया था। तो जनाब वाली उस तूफान से तकरीबन 300 लोग अपनी जान की बाजी हार गए थे और तकरीबन 2,56,000 एकड़ का रकबा था वो तबाह हो गया था और 1,38,000 जो घर थे वो मस्मार हो चुके थे, तबाह हो गए थे इस तूफान की वजह से। और अब ये तूफान क्या करने वाला है इस सारे मामले के अंदर, कराची, बदीन, ठट्ठा और ग्वादर का जो इर्द गिर्द का एरिया और उमाड़ा का इलाका है जिसके अंदर इस वक्त तूफान के असरात आना शुरू हो चुके हैं, वहां से आबादी का इनखला कर लिया गया है। 60 से 70,000 या फिर 80,000 के करीब लोगों को निकाल लिया गया है और इस वक्त 600 किलोमीटर दूर है कराची से। और इस सारे मामले के अंदर ग्वादर के इलाके में असरात आना शुरू हो चुके हैं। जो भारत का इलाका है गुजरात, वहां तो जनाब कोई मतलब बात ही नहीं कर सकते, जिस तरह की बारिशें, तूफानी बारिशें शुरू हो चुकी हैं। 200 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं, शदीद किस्म का तूफान है। और इस सारे मामले के अंदर जनाब वाला सिर्फ पंजाब में, सिर्फ कराची में नहीं बल्कि पंजाब के इलाकों में भी अलर्ट जारी कर दिया गया है। कल से मुल्क भर में, पूरे पाकिस्तान के अंदर बारिशें शुरू हो सकती हैं और इस सारे मामले के अंदर इस्लामाबाद, पिंडी, गलियात के इलाकों को भी अलर्ट किया गया है और तमाम इमरजेंसी सेंटर्स जो हैं वो इस वक्त की जो खबरें हैं उनके मुताबिक, इतलात हैं, वो उनको हाई अलर्ट कर दिया गया है। इस वक्त मामला कुछ ऐसे हैं कि जनाब ठट्ठा, सजावल, बदीन, थरपारकर और उमरकोट के इस्लाम में 13 से 17 जून तक मूसलाधार तेज हवाओं के साथ बारिशों का इम्कान है। वजीर सिंध ने साहिल पट्टी का फिजाई मुआयना भी किया है और कराची में क्लाउड बर्स्ट का भी खदशा है और मुमकिन तूफान के खतरे में 2-4 इलाकों से इनखला की तैयारियां भी हो चुकी हैं और सी व्यू क्लिफ्टन पर 15 पुलिस चौकियां कायम कर दी गई हैं। और इस सारे मामले के अंदर जो मजीद अहम तरीन खबरें हुई है कि जनाब इस तूफान के जनूब मशरकी सिंध के साहिल तक पहुंचने पर ठट्ठा, सजावल, बदीन, थरपाकर और उमरकोट इस्लाम में से 13 से 17 जून के दौरान 80 से 100 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से तेज हवाएं चलेंगी। गरज चमक के साथ बारिश होगी। 13 और 14 जून से 16 जून तक कराची, हैदराबाद, टंडू मोहम्मद खान, टंडू अल्लाह यार, मीरपुर खास, इनके इजला में 60 से 80 किलोमीटर की रफ्तार के साथ जो हवाएं हैं वो चलने की इस वक्त इतलात हैं, चल सकती हैं। आंधी, गरज चमक के साथ शदीद मूसलाधार जो बारिश है उसका इम्कान है। तेज हवाओं कमजोर कच्चे मकानात को शदीद नुकसान पहुंचा सकती हैं और माहीगीरों को मशवरा दिया गया है कि वो खुले आसमान या खुले समुद्र में ना जाएं जब तक कि ये सिस्टम 17 जून तक खत्म ना हो, यानी कि ये सिस्टम 2 से 3 दिन तक जारी रहेगा। और इस सारे मामले के अंदर जो मजीद तफसीलात हैं और उस सारे मामले के अंदर ये भी कहा जा रहा है कि तूफान के बाद समुद्र में 30 से 40 फुट ऊंची लहरें जो हैं वो उठ सकती हैं। और इधर समुद्री तूफान के खदशे के पेश नजर केटी बंदर के माहीगीरों ने अपनी कश्तियां जो हैं वो साहिल पर खड़ी कर दी हैं और बदीन से भी माहीगीरों की वापसी शुरू हो गई है। ताहम कई माहीगीर अब भी खुले समुद्र में मौजूद हैं। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक तूफान बिपरजॉय के कराची से सिर्फ 600 किलोमीटर दूर रह गया है और तूफान के मरकज में हवाओं की रफ्तार तकरीबन कहा जा रहा है कि 200 किलोमीटर फी घंटा तक पहुंच गई है इस वक्त जबकि मैं आपको यह खबर पहुंचा रहा हूं। और तूफान बिपरजॉय के बाद समुद्र में 30 से 40 फुट ऊंची लहरें वो उठने लगी हैं और हकाम का कहना है कि अगर तूफान ने अपना रास्ता बदला तो कराची समेत सिंध की पूरी साहिली पट्टी मुतासिर हो सकती है। और इस सारे मामले के अंदर साहिल इलाकों में 300 से 400 मिलीमीटर तक जनाब वाला बारिश भी हो सकती है।
اور جناب کراچی میں 6 گھنٹے کے سپیل میں 100 ملی لیٹر جو بارش وہ بھی متوقع ہے۔ اور ڈائریکٹر سائیکلون وارننگ سینٹر وہ کہتے ہیں کہ جناب سمندری طوفان سے کراچی کو براہ راست کوئی خطرہ نہیں، لیکن اگر اس کا رخ بدلتا ہے تو پھر پوری سالی پٹی وہ اس کو نقصان پہنچ سکتا ہے، اللہ کرم کرے۔ اور 15 جون کو طوفان کیٹی بندر اور بھارتی گجرات تک ٹکرائے گا۔ کراچی میں بدھ کی شام سے بارش کا آغاز ہو سکتا ہے، اور یہ کل کا دن منگل کا ہے، اور بعد میں بدھ کو جو طوفان زور پکڑے گا۔ بھارت کے اندر تو جناب والا کام شروع ہو چکا ہے، اور کراچی میں 6 گھنٹے کے سپیل میں 100 ملی میٹر بارش متوقع ہے۔ اور جناب والا اس کے بعد کچھ اہم 3 چیزیں اور ہیں جو آپ کے ساتھ اس سارے معاملے میں شیئر کرنی ہے کہ بحیرہ عرب سے اٹھنے والا انتہائی شدید سمندری طوفان، یہ جو محکمہ موسمیات کے مطابق اس طوفان کی جو درجہ بندی ہے وہ کوئی عام نہیں ہے یا شدید نہیں، بلکہ شدید ترین درجہ بندی جو کیٹیگرائز کیا گیا اس طوفان کو۔ اور یہ طوفان کے والے سے 14واں الرٹ جاری کیا گیا، جس کے مطابق طوفان کا فاصلہ کراچی سے مزید کم ہو کر کچھ ہی دیر میں 550 کلومیٹر رہ جائے گا، اور طوفان بدین سے 530 کلومیٹر اور عمارہ سے 650 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے۔ عمارہ سے 650 کلومیٹر کے فاصلے پہ، لیکن وہاں آبادیوں میں پانی گھس چکا ہے اور سمندر بکھر چکا ہے۔ اور یہ انتہائی شدید طوفان 15 جون کی دوپہر کیٹی بندر اور انڈین گجرات سے ٹکرائے گا، اور جو دیہی سندھ کے علاقے ہیں ان میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ شدید بارشیں ہوں گی۔ اور اس سارے معاملے کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ 14 جون کی صبح تک طوفان کا ٹریک شمال کی جانب رہے گا۔ 15 جون کو اس طوفان کا رخ تبدیل جو اگر یہ طوفان اپنا رخ تبدیل کرنے کے بعد دیہی سندھ کے کیٹی بندر اور بھارتی گجرات کو کراس کرے گا، طوفان کے مرکز اور اطراف میں ہوائیں 160 اور 180 اور زیادہ سے زیادہ 200 کلومیٹر تک فی گھنٹہ چل رہی ہیں۔ اور محکمہ موسمیات کے مطابق طوفان 14 جون کی صبح تک شمالی سمت اور اس کے بعد شمال مشرقی سمت میں حرکت کرے گا، اور کیٹی بندر انڈین گجرات کی سالی پٹی سے 15 جون کی دوپہر شدید سمندری طوفان ٹکرائے گا، امکانات ہیں۔ اور سائیکلون وارننگ سینٹر طوفان کو مسلسل اس سارے معاملے کے اندر مانیٹر کر رہا ہے، اور ممکنہ ساتھ کے دوران سمندری طوفان کے جنوب مشرقی سندھ کی سالی پٹی تک پہنچنے کی صورت میں 13 سے 17 جون کے دوران ٹھٹھہ، سجاول، بدین اور ان علاقوں میں شدید گرج اور چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ پاک فوج کے تازہ دم دستے تعینات کر دی گئی ہیں جن علاقوں میں زیادہ اثرات کے امکانات ہیں کہ طوفان وہاں زیادہ متاثر کر سکتا ہے اتنے چیزوں کو، اور وہاں اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ پنجاب کے اندر بھی جناب اثرات دیکھنے کو مل سکتے ہیں، وہاں بھی تیز بارشیں کل سے شروع ہو سکتی ہیں۔ اور ممکنہ سمندری طوفان بائپر جوائے سے بچنے کے لیے حفاظتی اقدامات کرنے کے لیے وزیر اعظم کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا، اور پاک فوج کی طرف سے ہنگامی بنیادوں پر تمام گیریزنز کو سمندری طوفان کے پیش نظر عوام کی بھرپور امداد اور ریسکیو کے لیے ہدایات جاری جو ہیں وہ کر دی گئی ہیں۔ اس وقت اطلاعات ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ مجموعی طور پر ٹھٹھہ، سجاول و بدین کے سارے علاقوں میں تقریباً 90,000 شہریوں کو وہ محفوظ مقامات پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ کچھ دیر پہلے کہا جاتا کہ 80,000، اور اب جب کہ میرے سامنے ساری اطلاعات ہیں جو کرنٹ چل رہی ہیں، وہ 90,000 لوگوں کو وہاں سے منتقل کر دیا جا چکا ہے محفوظ مقامات پر۔ اور پاک فوج نے تمام مسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے کراچی کور کے تمام گیریزنز کو ہر طرح کی امدادی سرگرمیوں اور متاثرہ افراد کے انتظام کے لیے تیار کر لیا ہے۔ کراچی میں 40 سے زائد عمارات کی بھی خطرات کے پیش نظر فوری طور پر ان عمارتوں سے انخلا شروع کر دیا گیا ہے، اور ہر طرح کے نقصانات کی روک تھام اور عوام کی بھرپور امداد کے لیے پاک فوج صف اول میں اپنا بھرپور کردار ادا کرے گی۔ اور شہباز شریف نے بھی ٹویٹ کیا ہے۔ اس وقت جو معاملات ہیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیے ہیں، مزید اس پر جو اطلاعات ہوں گی وہ آپ کے ساتھ آگے ویڈیوز کے اندر شیئر کریں گے، اور اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ نگہبان۔